हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और आपको बताएं कराची में महंगाई का नया तूफान। दूध 80 रुपए लीटर महंगा, 11 अक्टूबर से दूध 300 रुपए लीटर मिलेगा। डेयरी फार्मर्स ने अज खुद कीमत बढ़ाने का फैसला कर लिया। फी लीटर दूध की सरकारी कीमत 220 रुपए है। सदर डेयरी एंड कैटल एसोसिएशन शाकिर गुर्जर का दूध की पैदावारी लागत बढ़ने का बहाना। अगर आप लोगों ने दूध की कीमतों का नोटिफिकेशन जारी ना किया फौरी तौर पे, तो मेरी 8 तारीख की वापसी है। हम 11 तारीख से दूध की कीमतों का आज खुद ऐलान कर देंगे, क्योंकि हमें मजबूर किया जा रहा है दूध की कीमतों का ऐलान करने के लिए, वायलेशन करने के लिए। हम नहीं चाहते जनाब कि हम अपनी तौर पे दूध की कीमतों का ऐलान करें। जो कास्ट ऑफ प्रोडक्शन ब्यूरो ऑफ सप्लाई ने दिए, कंज्यूमर सोसाइटी ने दिए, डेयरी फार्मर्स ने दिए, मिल्क रिटेलर्स ने दिए, होलसेलर्स ने दिए, आप हकाइक, शवाहिद और मेरिट की बुनियाद पे दूध की कीमतों का नोटिफिकेशन जारी करें। बसूरत दीगर 11 तारीख से हमारा अपना रेट शहर में राइज होगा, जो कि माजी में भी होता रहा है, और फिर आप हमें यकीनन गिला मत कीजिएगा। हम आज खुद दूध की कीमतों का ऐलान करेंगे, जो कि 300 रुपये फ़ी लीटर का ऐलान होगा इंशाअल्लाह ताला। जज़ाकल्लाह। समाजी रहनुमा जफर अब्बास से भत्ता वसूली का इंकशाफ। जफर अब्बास से माहाना 14 करोड़ रुपए भत्ता तलब करने वाले 3 मुल्जिमान पकड़े गए। जेडीसी सरबराह का कहना है कि इन्हें बेटी और समेत घर वालों को मारने की धमकी दी गई थी। शायान अली की इस रिपोर्ट में देखिए। कराची में भत्ता माफिया की दीदा दलेरी, समाजी शख्सियात से भी भत्ता वसूली का इंकशाफ। SIU की कार्रवाई में 3 मुल्जिमान पकड़े गए। पुलिस के मुताबिक गिरफ्तार मुल्जिम मंजर काजमी, यावर अब्बास और मोहसिन वासी ने जफर अब्बास से 14 करोड़ रुपए माहाना तलब किए, जिसका मुकदमा 26 सितंबर को टीपू सुल्तान थाने में दर्ज किया गया। एक मुनज़्ज़म ग्रुप ने 14 करोड़ भत्ते की डिमांड की। इस बात जो है काबिल गौर है। 14 करोड़ भत्ता मंथली और सालाना 1 अरब 65 करोड़ के आपने अगर अपना इदारा चलाना है तो मुझे दें, नहीं तो आपका इदारा और आपकी फैमिली को ख़त्म कर दूंगा। सरबराह जेडीसी जफर अब्बास का कहना था कि मुझे मेरी मासूम बच्ची घर वालों को मारने की धमकी दी गई और कहा गया फ्री डायलिसिस और IT सेंटर क्यों चला रहे हैं, जब चला रहे हैं तो हमें भी भत्ता दो, काम करते रहो। हमने इनसे जाके जब दोबारा मिले, इन्होंने हमसे बोला कि भाई आप फ्री डायलिसिस सेंटर क्यों चला रहे हो, ये इतने सारी फ्री लैब क्यों चला रहे हो। तो हमने बोला भाई चैरिटी में लोग देते हैं और गरीबों की मदद के लिए चला रहे हैं। तो जिस पे उन्होंने बहुत एक अजीब सा जुमला बोला, खड़े होकर, बहुत नाजेबा जुमला था। और उसके बाद उन्होंने बोला कि या मैं तुम्हें मरवा दूँगा या तुम मुझे मरवा दो, मैं अकेले किसी को नहीं खाने दूँगा। जिस पर मैंने कहा आप कुरान ले आए, मैं सर पर रख देता हूँ कि भाई ये सब फ्री है, एक पैसा किसी से नहीं लेना। डोनर पेमेंट करता है, किटों की पेमेंट हो जाती है, जो लैब है वहाँ से उठ के हम चले गए जब उन्होंने बेहुदा बातें शुरू की, गलीज़ किस्म की। गिरफ्तार मुल्जिमान ने अपने जुर्म का एतराफ़ किया और बताया कि भत्ता महमूद अख्तर नकवी शख्स के कहने पर मांगा। वही गुरोह का सरगना और ऐसी मुताद्दिद सरगर्मियों में मुलव्विस है। कैमरामैन झांजेब अली के साथ शायान अली, सिटी 21। बरतानिया से 2 साल कबल चोरी होने वाली कीमती गाड़ी की कराची में मौजूदगी के बाद पुलिस अफसरान सर जोड़कर बैठ गए। AVL से पुलिस ने तफ्तीश शुरू कर दी। इंटरपोल से गाड़ी की लोकेशन और दीगर तफसीलात मांग ली। कार डीलर्स एसोसिएशन के चेयरमैन ने चोरी में इंटरनेशनल गैंग के मुलविस होने का इंकशाफ कर दिया है। मिराज अख्तर की रिपोर्ट देखिए। मैनचेस्टर से कीमती गाड़ी कराची कैसे पहुंची और कराची पहुंचने के बाद आखिर गायब कैसे हो गई। कराची पुलिस के लिए नया दर्द सर आ गया। मैनचेस्टर से गाड़ी को स्मगल करके लाया गया या पार्ट्स की सूरत में पहुंची। इंटरपोल पुलिस की जानिब से खत लिखे जाने के बाद पुलिस ने तफ्तीश शुरू कर दी। SSP AVLC अमजद शेख के मुताबिक इंटरपोल की जानिब से भेजा जाने वाला खत 1 अक्टूबर को मौसूल हुआ। इंटरपोल से राब्ता किया जा रहा है। इंटरपोल से ट्रैकर की लोकेशन और दीगर तफसीलात भी मांगी गई हैं। अगर गाड़ी वाकई कराची में है तो ढूंढ निकालेंगे। ऑल पाकिस्तान मोटर्स डीलर्स एसोसिएशन के चेयरमैन HM शहजाद ने इस हवाले से बहुत से हकाइक से पर्दा उठा दिया। कहते हैं कि कीमती गाड़ियों की चोरी में इंटरनेशनल कार लिफ्टर्स के कई गिरोह मुतहरिक हैं। मेरा ये ख्याल है कि इंग्लैंड की कस्टम अगर सी पोर्ट है तो सी पोर्ट पे कस्टम भी, और जिस शिपिंग कंपनी में ये गाड़ी चढ़ी है ये सारा उनको देखना चाहिए था, ये ब्रेक वहाँ लगना चाहिए था। इंटरनेशनल लॉ है कि आप अगर किसी मुल्क में चली गई है वो गाड़ी और वहाँ के कानून के मुताबिक अगर वो गाड़ी और ड्यूटीज एंड टैक्सेस उसने दे दिए तो अब आप क्या कर सकते हैं। स्टॉप या रोकने की जरूरत कहाँ थी आपको,
वो वहाँ इंग्लैंड में रोकने की जरूरत थी। पाकिस्तान मोटर्स डीलर्स एसोसिएशन पुलिस के मुताबिक तफसीलात हासिल होते ही गाड़ी की बरामदगी के लिए ऑपरेशन शुरू कर दिया जाएगा। कैमरामैन वाहिद खान के साथ महराज अख्तर, सिटी 21। मलिर हाल्ट के मुख्तलिफ निजी सोसाइटीज़ के मकीनों का हैवी ट्रैफिक के खिलाफ एहतजाज का मामला। मुजाहिरीन ने MM आलम रोड, DC ऑफिस मलिर और लिंक रोड सुपर हाईवे पर हैवी ट्रैफिक पर पाबंदी का मुतालबा कर दिया। मज़ीद तफसीलात जानते हैं नुमाइंदा मुबशर हुसैन से। आगाह कीजिएगा मुबशर। जी बिल्कुल, जैसे कि चंद घंटों से जो है वो ये मरकज़ी शाहराह है मलिर हाट MM आलम का ये मकाम है जहाँ इलाका मकीन मुख्तलिफ निजी सोसाइटीज़ के इलाका मकीनों की जानिब से हैवी ट्रैफिक के ख़िलाफ़ एहतजाज किया जा रहा है। इस वक्त एतराफ़ की ट्रैफिक को भी एहतजाज के दौरान जो है बंद कर दिया गया है। मेरे साथ इलाका मकीन मौजूद है, इनसे जानते हैं क्या मुतालबात हैं इनके। बताइएगा सर, एहतजाज कब से जारी रहेगा, कब तक और क्या मुतालबात है? हमारे मुतालबात हल होने तक हम धरना देंगे, चाहे वो आज हो, कल हो या परसों हो या आने वाले 7 दिनों 10 दिनों, जब तक कोई हमारे पास सुनने वाला नहीं आएगा, कोई सरकारी एहलकार नहीं आएगा जो हमसे वादा नहीं करेगा कि जो हमारे मसाइल हैं, जैसे सेवरेज का निज़ाम धर्म भरम हुआ, ये हैवी ट्रैफिक की वजह से, ये हैवी ट्रैफिक नहीं है, ये रेड जोन है। हमारे रोडों की हालत ये है कि हमारे बच्चे सफ़र नहीं कर पा रहे, बीमार हैं हमारे बच्चे, हॉस्पिटल हम लेके जा रहे हैं, सीवरेज का निज़ाम हमारा तबाह हुआ, मीठे पानी के अंदर सीवरेज का पानी मिलके हमारी मज़ीद जो है आप देख सकते हैं तमाम हॉस्पिटल्स फुल हुए हैं। सर, हैवी ट्रैफिक के हवाले से बताइएगा, हैवी ट्रैफिक का जो जिसके खिलाफ असल मामला है वो बताइए। सर, हैवी ट्रैफिक की वजह से ही हमारा सीवरेज का सिस्टम तबाह हुआ निज़ाम हुआ है, क्योंकि हैवी ट्रैफिक का इतना लोड होता है कि वो जब हमारी रोड की ये हालत नहीं है कि हैवी ट्रैफिक गुजरे, हैवी ट्रैफिक का ये रोड भी नहीं है। इसको जो है SSP को या DIG साहब को चाहिए कि इसके ऊपर फौरन एक्शन लेके। कितने घंटे तक एहतजाज जारी है? ये हमारे पास कोई सीनियर बंदर आके हमें प्रॉमिस नहीं करता तब तक हमारा एहतजाज जारी रहेगा। जैसे कि मेरे हमरा इलाका मकीन मौजूद थे, इनका कहना है कि अगर जो है वो कोई मुज़ाकरात के लिए नहीं आता तो बड़े मजीद जो है वो एहतजाज का जो दायरा कार है उसको वसी किया जाएगा। कई सालों से जो एतराफ़ की शाहराह है जो मलिर हाट से लिंक रोड सुपर हाईवे और DC ऑफिस मलिर की जानिब जाती है, और इनका मुतालबा ये है कि हमने कई बार दरखास्तें जो है वो मुतलका इदारों को अरसाल की हैं, ताहम जो है वो कोई हिकमत अमली नहीं बनाई गई। अगर मुज़ाकरात के लिए कोई नहीं आता तो एहतजाजी जो धरना है इसी मकाम पर इसी तरह जारी रहेगा। जी। KMC मुलाजमीन पर मीडिया से बातचीत करने पर पाबंदी। बल्दिया उस्मा कराची की जानिब से नया सर्कुलर जारी कर दिया गया। सर्कुलर के मुताबिक कोई भी अफसर या अहलकार मजाज अथॉरिटी की पेशगी इजाज़त के बगैर मीडिया को इंटरव्यू नहीं दे सकेगा। सरकारी मालूमात को बगैर मजाज तरीके से जाहिर करना सख्ती से ममनू करार, खिलाफवर्जी की सूरत में तादीबी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। अपडेट करें आपको, KMC मुलाजमीन पर मीडिया से बातचीत करने पर पाबंदी आयद कर दी गई। बल्दिया उस्मा कराची की जानिब से नया सर्कुलर जारी कर दिया गया है। इस पर बात करेंगे, रिजवान अहमद ने हमें ज्वाइन किया है। रिजवान, अपडेट कीजिए। जी बिल्कुल, देखिए KMC की जानिब से एक सर्कुलर जारी हुआ है जिसमें तमाम अफसरान को इस बात का पाबंद किया गया है कि वो मीडिया में आके अपना बयान नहीं दे सकते, किसी भी खबर पर जो है वो बात नहीं कर सकते। कोई भी अफसर या एहलकार मजाज अथॉरिटी की पेशगी इजाजत के बगैर जो है वो इंटरव्यू नहीं देगा, ये कहा गया है सर्कुलर में। जबकि ये भी कहा गया है कि गवर्नमेंट सर्वेंट कंडक्ट रूल 1964 की खिलाफ वर्जी करने पर तादीबी कार्रवाई की जो है वो अमल में लाई जा सकती है। जबकि सरकारी मालूमात को गैर मजाज तरीके से जाहिर करना जो है वो ममनू करार दे दिया गया है। इसी तरह KMC ने मुलाजमीन के लिए हुकूमत या इदारे को बदनाम करने वाले बयान देने पर भी पाबंदी लगा दी है। जबकि सोशल मीडिया ग्रुप्स के एडमिनिस्ट्रेटर्स भी जो है इस सिलसिले में कहा गया है कि वो जवाबदेह होंगे। मीडिया से बात करने के लिए मजाज सिर्फ डिपार्टमेंटल मीडिया ऑफिशियल जो है उनको करार दिया गया है। जी। KMC मुलाजमीन पर मीडिया से बातचीत करने पर पाबंदी। बल्दिया उस्मा कराची की जानिब से नया सर्कुलर जारी कर दिया गया है। सर्कुलर के मुताबिक कोई भी अफसर या अहलकार मजाज अथॉरिटी की पेशगी इजाज़त के बगैर मीडिया को इंटरव्यूज नहीं दे सकेगा। सरकारी मालूमात को गैर मजाज तरीके से जाहिर करना सख्ती से ममनू करार कर दिया गया। खिलाफ वर्जी की सूरत में तादीबी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। रिजवान अहमद अपडेट कर रहे थे। रिजवान, मजीद आप हमारे साथ रहिएगा। हज़रत अमीर खुसरो के 770वें उर्स के हवाले से आपको बताएं, मेयर कराची की जानिब से कवाली प्रोग्राम का ऐलान। प्रोग्राम 5 अक्टूबर को मगरिब की नमाज के बाद
فیئر ہال باغ جناح میں منعقد ہوگا۔ رضوان احمد ہمارے ساتھ ہی موجود ہیں۔ رضوان، اس حوالے سے بتائیے۔ جی بالکل، دیکھیے حضرت امیر خسرو کے 770ویں سالانہ عرس کے سلسلے میں قوالی کا اعلان جو ہے وہ کیا گیا ہے۔ میئر کراچی مرتضی کی جانب سے قوالی کا پروگرام 5 اکتوبر کو منعقد کرنے کا کہا گیا ہے۔ پروگرام کا انعقاد مغرب کی نماز کے بعد خیریت ہال باغ جناح میں کیا جائے گا۔ اس سلسلے میں کے ایم سی کے تمام محکموں کے سربراہان کو پروگرام میں شرکت یقینی بنانے کی ہدایت بھی کی گئی ہے، جبکہ تمام افسران اور متعلقہ اسٹاف بھی وقت پر جو ہے پروگرام میں اپنی موجودگی کو یقینی بنائیں۔ اس سلسلے میں ہدایت نامہ جاری کیا گیا ہے۔ جی ٹھیک ہے رضوان، آگاہ کرنے کے لیے شکریہ۔ ضلع ملیر میں ڈملوٹی پمپنگ سٹیشن پر پاور بریک ڈاؤن کے باعث پانی کا بحران پیدا ہو گیا۔ 24 لاکھ سے زائد آبادی قلت آب کا شکار ہے۔ مسلم لیگ لیبر فیڈریشن کے ڈپٹی چیف آرگنائزر اخلاق ہاشمی کہتے ہیں پانی کی فراہمی سندھ حکومت کی ذمہ داری ہے۔ مسلم لیگ نون بھرپور آواز بلند کرے گی۔ تفصیلات محمد خورشید رحمانی کی رپورٹ میں۔ پیپلز الائنس اور کمیٹی کے درمیان مذاکرات کامیاب، سرکاری محکموں میں تالہ بندی ختم کرنے اور ریڈ زون کی جانب مارچ مؤخر۔ چیف سیکرٹری سندھ سید آصف حیدر شاہ امپلائیز الائنس کے ساتھ سر جوڑ کر بیٹھ گئے۔ مذاکراتی کمیٹی میں سیکرٹری اسکول تعلیم زاہد علی عباسی، سیکرٹری خزانہ فیاض جتوئی، سیکرٹری جنرل ایڈمنسٹریشن محمد علی کھوسو، ڈپٹی کمشنر جنوبی اور دیگر شریک ہوئے۔ سندھ امپلائیز الائنس نے حاجی اشرف خاصیلی کی قیادت میں مذاکرات میں شرکت کی۔ وفد نے اپنے مطالبات افسر شاہی کے سامنے رکھے۔ چیف سیکرٹری سندھ سید آصف حیدر شاہ نے وزیر اعلیٰ سندھ سے فون پر رابطہ کیا۔ وزیر اعلیٰ کی یقین دہانی کے بعد ملازمین نے دفاتر کی تالہ بندی ختم کر کے 6 اکتوبر کو بلاول ہاؤس کے سامنے دھرنا دینے کا اعلان مؤخر کر دیا۔ سندھ امپلائیز الائنس کی لیڈرشپ کو آج آفیشلی طور پر گورنمنٹ نے ہمیں انوائٹ کیا تھا ٹاکس کے لیے، تو ہماری جو الائنس کی لیڈرشپ ہے انہوں نے طے کیا تھا کہ ٹاکس کمیٹی جائے گی، گورنمنٹ کے ساتھ ہم بیٹھنے کے لیے تیار ہیں، لیکن جو ہمارے پروٹیسٹ کے جو بھی شیڈول ہیں وہ کنٹینیو ہیں، وہ ہم نے ختم نہیں کیے ہیں۔ وہ آج بھی ادارے آفیسز ہاسپٹل بند ہیں۔ 6 تاریخ کا دھرنا جو ہم نے اناؤنس کیا ہے وہ بھی کنٹینیو اناؤنس جیسے شیڈول ہے۔ مذاکرات کے دوران سیکرٹری اسکول تعلیم زاہد علی عباسی کی سربراہی میں اعلیٰ سطح کی کمیٹی بنائی گئی، جس میں سیکرٹری جنرل ایڈمنسٹریشن محمد علی کھوسو، سیکرٹری خزانہ علی احمد بلوچ اور سیکرٹری قانون کو بھی شامل کیا گیا۔ کمیٹی مستقل بنیادوں پر ملازمین کے مسائل دیکھے گی اور حل کرے گی۔ آزاد نوریو سٹی 21۔ ڈاکٹر رید کے ایم فاؤ سول اسپتال کراچی میں آرتھوپیڈک آپریشن تھیٹر کا افتتاح۔ پیپلز پارٹی کراچی ڈویژن کے جنرل سیکرٹری رؤف احمد ناگوری کہتے ہیں سول اسپتال میں مریضوں کی تعداد میں روزانہ کی بنیاد پر اضافہ ہو رہا ہے، اس کے ہر شعبے کی مزید تزئین و آرائش کی ضرورت ہے۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ محکمہ صحت سندھ طبی سہولیات کی فراہمی کے لیے متحرک۔ سول اسپتال میں آرتھروپیڈک کمپلیکس میں مزید 2 آپریشن تھیٹر کو فعال کر دیا گیا۔ جدید آپریشن تھیٹر میں CR فلورو اسکوپی مشین، آرتھرو اسکوپی سسٹم، LED سرجیکل لائٹس، پیشنٹ مانیٹرنگ سسٹم بھی آپریشن تھیٹر کا حصہ ہے۔ پیپلز پارٹی کراچی کے جنرل سیکرٹری رؤف احمد ناگوری نے نئے آپریشن تھیٹرز کا افتتاح کیا۔ میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ آپریشن تھیٹر جدید سہولیات سے آراستہ ہے۔ پورے پاکستان سے لوگ یہاں آتے ہیں، خصوصاً بلوچستان سے، انٹیریئر سندھ سے، تو وہ واقعی ایک لوڈ ہے ادھر۔ اور مجھے آج تو یہ بھی پتہ چلا کہ بہت سے ایسے ہاسپٹل ہیں جن کے میں نام تو نہیں لوں گا، بڑے نام ہیں، جو ہاسپٹل میں جاتے ہیں وہاں 1 آدھ دن کے لیے رکھتے ہیں، پھر وہ ریفر کر دیتے ہیں سول ہاسپٹل کی طرف، اور کاؤنٹ ان کے ہاسپٹلوں کا ہوتا ہے کہ ہم نے اتنے مریض ہم نے یہ کیے ہیں۔ میڈیکل سپرنٹینڈنٹ ڈاکٹر خالد بخاری نے سندھ حکومت کا شکریہ ادا کیا۔ حکومت بر وقت بجٹ فراہم کر رہی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہاں وہ سرجریز ہو رہی ہیں جو پورے پاکستان میں نہیں ہوتی، تو آپ انہیں خود دیکھا بھی کہ کتنی بڑی بڑی سرجریز یہاں ہوتی ہیں۔ دیکھیں یہ سب چیزیں ہمیں اوپر سے بھی ہیں، منسٹر صاحب کی طرف سے آرڈر ہے کہ جتنا میکسیمم ہم بالکل گراؤنڈ لیول پہ پیشنٹس کو فائدہ دے سکیں ہم دیں۔ سول اسپتال میں مزید 2 آپریشن تھیٹر کے فعال ہونے کے بعد روزانہ 20 سے 22 سے آپریشن کیے جا سکیں گے۔ سندھ امپلائیز الائنس اور افسران کی مذاکراتی کمیٹی کے درمیان مذاکرات کامیاب ہو گئے۔ چیف سیکرٹری سندھ نے سالس کا کردار انجام دیا اور وزیر اعلیٰ سے رابطہ کر کے یقین دہانی کروا دی، جس کے بعد ملازمین نے 6 اکتوبر کو بلاول ہاؤس کے سامنے دھرنے کا فیصلہ مؤخر کر دیا۔ مزید تفصیلات آزاد نوریو کی اس رپورٹ میں۔
سندھ امپلائیز الائنس اور کمیٹی کے درمیان مذاکرات کامیاب، سرکاری محکموں میں تالہ بندی ختم کرنے اور ریڈ زون کی جانب مارچ مؤخر۔ چیف سیکرٹری سندھ سید آصف حیدر شاہ امپلائیز الائنس کے ساتھ سر جوڑ کر بیٹھ گئے۔ مذاکراتی کمیٹی میں سیکرٹری اسکول تعلیم زاہد علی عباسی، سیکرٹری خزانہ فیاض جتوئی، سیکرٹری جنرل ایڈمنسٹریشن محمد علی کھوسو، ڈپٹی کمشنر جنوبی اور دیگر شریک ہوئے۔ سندھ امپلائیز الائنس نے حاجی اشرف خاصیلی کی قیادت میں مذاکرات میں شرکت کی۔ وفد نے اپنے مطالبات افسر شاہی کے سامنے رکھے۔ چیف سیکرٹری سندھ سید آصف حیدر شاہ نے وزیر اعلیٰ سندھ سے فون پر رابطہ کیا۔ وزیر اعلیٰ کی یقین دہانی کے بعد ملازمین نے دفاتر کی تالہ بندی ختم کر کے 6 اکتوبر کو بلاول ہاؤس کے سامنے دھرنا دینے کا اعلان مؤخر کر دیا۔ سندھ امپلائیز الائنس کی لیڈرشپ کو آج آفیشیلی طور پر گورنمنٹ نے ہمیں انوائٹ کیا تھا ٹاکس کے لیے، تو ہماری جو الائنس کی لیڈرشپ ہے انہوں نے طے کیا تھا کہ ٹاکس کمیٹی جائے گی، گورنمنٹ کے ساتھ ہم بیٹھنے کے لیے تیار ہیں، لیکن جو ہمارے پروٹیسٹ کے جو بھی شیڈول ہیں وہ کنٹینیو ہیں، وہ ہم نے ختم نہیں کیے ہیں۔ وہ آج بھی ادارے آفیسز ہاسپٹل بند ہیں۔ 6 تاریخ کا دھرنا جو ہم نے اناؤنس کیا ہے وہ بھی کنٹینیو اناؤنس جیسے شیڈول ہے۔ مذاکرات کے دوران سیکرٹری اسکول تعلیم زاہد علی عباسی کی سربراہی میں اعلیٰ سطح کی کمیٹی بنائی گئی، جس میں سیکرٹری جنرل ایڈمنسٹریشن محمد علی کھوسو، سیکرٹری خزانہ علی احمد بلوچ اور سیکرٹری قانون کو بھی شامل کیا گیا۔ کمیٹی مستقل بنیادوں پر ملازمین کے مسائل دیکھے گی اور حل کرے گی۔ آزاد نوریو، سٹی 21۔ ناظرین، ہر گزرتے دن کے ساتھ سٹاک مارکیٹ میں نئی تاریخ رقم ہو رہی ہے۔ پاکستان سٹاک ایکسچینج میں تاریخ ساز دن 100 انڈیکس تاریخ میں پہلی بار 1,69,000 کی سطح پر پہنچ گیا۔ ماہرین کے مطابق مثبت معاشی اشاریوں نے سرمایہ کاروں کے اعتماد میں اضافہ کیا ہے۔ کاوش میمن کی رپورٹ۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج نے تاریخ کی بلند ترین سطح کا ریکارڈ بھی توڑ دیا۔ 100 انڈیکس پہلی بار 1,69,000 پوائنٹس کی بلند سطح عبور۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں جمعرات کے روز کاروبار کا اختتام بلند ترین سطح پر ہوا۔ 100 انڈیکس 500 پوائنٹس اضافے کے ساتھ 1,68,990 کی سطح پر بند ہوا۔ کاروباری سرگرمیوں کے دوران انڈیکس 1,69,988 کی بلند ترین سطح تک گیا۔ ماہرین کے مطابق مثبت معاشی اشاریوں نے سرمایہ کاروں کے اعتماد میں اضافہ کیا ہے، جس کے باعث مارکیٹ میں تیزی دیکھی گئی۔ تو بہت پازیٹیو ہیپننگ ہو رہی ہیں انڈسٹری کے اندر بھی، ہماری اکانومی میں بھی، اور جس طرح سے ہم نے آپ نے دیکھا کہ سعودی عربیہ سے ڈیفینس پیک کیا، اس کے بعد کہا جا رہا ہے کہ سعودی ڈیلیگیشن آنے والے دنوں پاکستان وزٹ کرنے جا رہا ہے، تو یہ ساری پازیٹیو ہیپننگ ہو رہی ہیں جس کی وجہ سے پاکستان اسٹاک مارکیٹ ہر گزرتے دن کے ساتھ نیا ریکارڈ بنا رہی ہیں۔ جی بالکل، اس ہفتے جو مارکیٹ کے لیے بہت ہی لکی رہا، ہم بات کریں تو تقریباً ساری پازیٹیو خبریں تھیں۔ IMF کا جو ہے اجلاس شروع ہو چکا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ریفائنری کے حوالے سے اچھی خبریں آئیں، سیمنٹ کی ایکسپورٹ کے حوالے سے، سیل کے حوالے سے اچھی خبریں آئیں، تو اس نے مارکیٹ کو متاثر کیا، اور مارکیٹ میں جو سیمنٹ سیکٹر، ریفائنری سیکٹر، بینکنگ سیکٹر بہت ہی زیادہ بلش ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ مثبت معاشی اشاریے سرمایہ کاروں کے اعتماد میں اضافے کا باعث بنے ہیں، جس کے نتیجے میں مارکیٹ میں مزید بہتری کے امکانات روشن ہو گئے ہیں۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ کاوش میمن، سٹی 21۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر کے لیے اقدامات۔ جون 2024 سے جون 2025 کے دوران اسٹیٹ بینک نے 8 ارب 25 کروڑ ڈالر خرید کر فراہم کیے، اور جون 25 میں ایک ماہ میں 50 کروڑ 20 لاکھ ڈالر خرید کر فراہم کیے۔ اشرف خان کی رپورٹ۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کا زر مبادلے کے ذخائر میں بہتری کے لیے اقدامات۔ جون 24 سے جون 25 کے دوران اسٹیٹ بینک نے 8 ارب 25 کروڑ ڈالر خرید کر فراہم کیے۔ مرکزی بینک کے مطابق جون 25 میں اسٹیٹ بینک نے 50 کروڑ 20 لاکھ ڈالر کی خریداری کر کے فراہم کیے۔ رپورٹ کے مطابق جون 2024 میں اسٹیٹ بینک کے ذخائر 9 ارب 39 کروڑ ڈالر تھے، جو بہتر اقدامات کی وجہ سے جون 2025 تک اسٹیٹ بینک کے ذخائر بڑھ کر 14 ارب 50 کروڑ 60 لاکھ ڈالر ہو گئے۔ مرکزی بینک کے مطابق مئی 2025 میں اسٹیٹ بینک کے ذخائر 11 ارب 51 کروڑ 17 لاکھ ڈالر رہے، جبکہ مئی سے جون ایک ماہ میں اسٹیٹ بینک کے ذخائر میں 2 ارب 98 کروڑ 90 لاکھ ڈالر کا اضافہ ہوا۔ معاشی ماہرین کی رائے ہے کہ اسٹیٹ بینک کی مداخلت کی وجہ سے ملکی زر مبادلہ کے ذخائر میں بہتری ہوئی، اور کہا ہے کہ اسٹیٹ بینک کے ذخائر بڑھنے سے روپے پر دباؤ بھی کم ہوا ہے۔ اشرف خان، سٹی 21۔ برنس روڈ کے علاقے میں 12 گھنٹے لوڈ شیڈنگ، مکین سڑکوں پر آ گئے، بجلی کی لوڈ شیڈنگ ختم کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ کراچی کے علاقے برنس روڈ میں بجلی کی طویل اور غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کے خلاف علاقہ مکین سڑکوں پر آ گئے۔ مظاہرین نے بجلی کمپنی کے خلاف شدید نعرے بازی بھی کی اور شکایت کی کہ شدید گرمی میں 12 گھنٹے بجلی بند رہتی ہے، جس سے گھریلو زندگی اور کاروبار بری طرح متاثر ہو رہے ہیں۔ مظاہرین کا کہنا ہے کہ بار بار شکایات کے باوجود بجلی بحالی کا کوئی مؤثر انتظام نہیں کیا جا رہا،
उनका कहना था कि बच्चों और बुजुर्गों को शदीद मुश्किलात का सामना है। एहतजाज में शरीक अफराद ने मुतालबा किया कि हुकाम फौरी नोटिस लें और इलाके में बिजली की फराहमी यकीनी बनाई जाए। बसूरत दीगर एहतजाज का दायरा कार वसी किया जाएगा। स्पाको में वर्ल्ड स्पेस वीक का इफ्तिताह। तकरीब का मौजू खिला में रिहाइश था। डायरेक्टर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस स्पाको कहते हैं कि पाकिस्तान एस्ट्रोनॉट प्रोग्राम के तहत पाकिस्तान से एस्ट्रोनॉट खिलाबाजी की तरबियत के लिए चाइना भेजा जाएगा। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। खला में रिहाइश इख्तियार करें। स्पार्को ने वर्ल्ड स्पेस वीक 2025 का इफ्तिताह कर दिया। रवा साल स्पेस वीक का आलमी मौजू खला में रिहाइश है। स्पेस वीक की इफ्तिताही तकरीब के मेहमान खुसूसी डॉक्टर उज़ैर का कहना था कि पाकिस्तान की आलमी सतह पर खलाई साइंस और तालीम में इकदामात किए जा रहे हैं। पाकिस्तान एस्ट्रोनॉट प्रोग्राम के तहत पाकिस्तान भर से मुंतखब होने वालों को एस्ट्रोनॉट खलाबाजी की तरबियत के लिए चाइना भेजा जाएगा। बेसिकली ये जो प्रोग्राम है ये हमारा एग्रीमेंट साइन हुआ है चाइना मैन स्पेस एजेंसी के साथ अर्लियर दिस ईयर, एंड एज पर दैट एग्रीमेंट one Pakistani astronaut will go to China space station in next year October 2026. So he will stay around 6 to 7 days on the China space station, and during his stay he will execute certain experiments in the field of space science and technology. डायरेक्टर जनरल स्पार्क मोहम्मद इफ्तिखार भट्टी और दीगर ने पाकिस्तान के खलाई साइंस, तालीमी किरदार और कुदरती आफात में सैटेलाइट टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल पर ब्रीफिंग दी। तो ये 2 स्पेस स्टेशन हैं जो कि दुनिया के लिए अवेलेबल हैं, जिसपे लोग जाके रहते हैं, मुख्तलिफ़ किस्म के एक्सपेरिमेंट्स करते हैं, जिसमें कि एग्रीकल्चर इन्वॉल्व है, मेडिसन है, इसके अलावा और बहुत सारे साइंटिफिक एंड इंजीनियरिंग के, कंबशन के, मेटल के, अलॉयस के एक्सपेरिमेंट्स होते हैं। तकरीब में बच्चों की जानिब से क्लाइमेट चेंज के हवाले से टेबलोज भी पेश किए और बच्चों के बनाए गए पोस्टर और एयर क्वालिटी मॉनिटरिंग मोबाइल लैब भी नुमाइश में पेश की गईं। स्पार्को ने डाउ यूनिवर्सिटी को 2D क्लाइनो स्टेट रिसर्च मशीन भी पेश कर दी, जो माइक्रो ग्रेविटी में फल, मक्खियों और हयातियात पर तहकीक के लिए इस्तेमाल होगा।